अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजाहिद इस्लामी कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। मोहतरम सामीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब कर दें, लिंक शेयर कर दें, वीडियोस को आखिर तक लाजमी देखें। कोई बात पूछना चाहे तो कमेंट्स करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। हमारा सिलसिला चल रहा है नूरानी कायदा टीचिंग कोर्स, उसमें हम पहुंचे हैं हुरूफ मुरक्कबात का। आज हमारा सबक नंबर 26 है। मोहतरम सामीन, हमने हुरूफ मुरक्कबात के जो मजमूआत है उनमें से पहला अलिफ लाम और दोनों किस्म के काफ को हल किया। फिर उसके बाद हम आए हैं बाता सा नून या को, क्योंकि मुरक्कबात में बाता सा नून या ये जो 5 हरूफ हैं इनकी मश्क सबसे बड़ी मश्क है मुरक्कबात के अंदर, और इनको जोड़ने में क़ारी बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने पूरे कुरान की तर्जुमानी की है, बल्कि एक यानी रस्म की नहीं कि जिस तरह पाकिस्तान में जिस लिखाई के अंदर कुरान मजीद मौजूद है उसी ही की उन्होंने तर्जुमानी की हो, बल्कि यूं कहें कि दुनिया भर में जितने अंदाज से कुरान मजीद लिखे हुए मौजूद थे, ये लिखे जाते थे, सबका एक जामे खाका पेश किया है कि ये 5 हरूफ दीगर हरूफ के साथ कैसे मिलते हैं। इसलिए ये जो बाता सा नून या की जो मश्क है, पहचान की जो करवाई गई है, ये ज़रा तफसीली है। उस पर मुख्तलिफ तरीकों से बात करते करते हम मीम तक पहुंच गए थे। उसका खुलासा ये है कि पहले ऐसे लिखा है बा ता, तो मैंने कहा था कि यहाँ ता के साथ दूसरी ता भी है, फिर सा नून या, इसके साथ ये या भी है। फिर इन 5 हरूफ को अलिफ के साथ जोड़ा, एक अलिफ, 2, 3, 4, 5 अलिफ, इन ही 5 हरूफ को। लेकिन इनको जब 5 के साथ जोड़ा तो फिर हरूफ की तरतीब ये रखी, बा नून को इकट्ठा रखा, ता या को इकट्ठा रखा और सा को इनसे अलग रखा। ये देख ले, बा नून, बा अलिफ, नून अलिफ, बा नून, ता या, और सा का इनके साथ कोई मुकाबला नहीं, यानी एक नुक्ता नीचे ऊपर, 2 ऊपर नीचे। फिर यहाँ आ गए तो उन ही 5 हरूफ को सीन के साथ जोड़ा। देखिए सीन 5 जगह है, लेकिन यहाँ जो हरूफ की तरतीब है वो ये वाली भी नहीं, ये वाली भी नहीं, बल्कि यहाँ बा और या को इकट्ठा रखा, नून ता सा को इकट्ठा रखा। ये नीचे वाले नुक्ते हैं इनके और ये ऊपर वाले हरूफ हैं। अब बच्चों को यहाँ नीचे और ऊपर का फर्क बताना है। नीचे एक हो तो बा, और 1 से 2 हो जाए तो या, इसी तरह यहाँ पे। फिर इन्हीं हरूफ को 5 जगह हा के साथ जोड़ा, लेकिन यहाँ हरूफ की तरतीब बाता सा नून या की ये वाली भी नहीं, ये वाली भी नहीं, ये वाली भी नहीं, ये भी नहीं, यहाँ तरतीब को उलट किया। जो तरतीब यहाँ थी इसको उलट किया। पहले ये वाले जो हरूफ थे नीचे नुक्ते वाले, इनको इधर ले आए, और जो ऊपर नुक्ते वाले थे उनको उधर ले गए। एक फर्क, दूसरा फर्क ये किया कि यहाँ देखें पहले एक नुक्ता है, फिर 2 है, पहले 1 है, 2 है, 3 है, यानी नीचे से ऊपर की तरफ सफर हो रहा है। यहाँ इसके भी उलट किया, 3 वाला ले आए, फिर 2 वाला, फिर 1 वाला, यानी ऊपर से नीचे। यहाँ देखो दो नुक्ते और फिर 1 नुक्ते, यानी ऊपर से नीचे की तरफ आए। ये इनको साथ जोड़ के दिखाया। फिर इन ही हरूफ को दोबारा 5 जगह मीम के साथ जोड़ा, बाता सा नून या को। जी, उनमें दोनों किस्म की या इनमें ये जुड़ी है, ये दोनों किस्म की, ये वाली गोलता नहीं जुड़ी, बाकी दोनों किस्म की या ये जुड़ी है, क्योंकि जुड़ते हुए दोनों की शक्ल एक बनती थी। मिसाल भी एक दी है, 2 जिक्र नहीं की। जब मीम के साथ जोड़ा तो हरूफ की तरतीब थोड़ी सी बदली। आप देख ली, यहाँ या बा है, यानी ये भी नीचे वाले नुक्ते, नीचे वाले 2 हरूफ हैं, और ये वो 3 हरूफ को इकट्ठा किया जिनके ऊपर नुक्ते हैं। लेकिन ये तरतीब पहले भी गुजर तो चुकी थी, लेकिन थोड़ा सा इसमें तब्दीली लाई। नून तासा, तो आप देखें नून तासा ये है, ठीक है, और बा या तो या बा, यानी एक चीज आप देखें एक चीज इससे ली है, नून तासा, एक तरतीब इससे ले ली, और या बा एक इससे लेके एक नई तरतीब बना के इनके साथ जोड़ा गया। अब इन ही 5 हरूफ को बा या, दोनों किस्म की या, और नून तासा, अब इनको जोड़ेंगे या के साथ। यहां एक बात मैं आपको इशारतन अर्ज करते चलूं, फिर हम सबक शुरू करते हैं। आप देखेंगे पहली दफा जब अलिफ के साथ जोड़ा तो सा का मुकाबिल किसी के साथ नहीं है। 1 नुक्ते से बा और नून, 2 से ता और या, लेकिन बाकी ये जो लाइनें हैं यहाँ सा किसी हर्फ के मुकाबले में है। आप देखें, 1 नुक्ते से नून को पहचानेंगे, 2 से ता को पहचानेंगे, 3 से सा को पहचानेंगे। अब सा के मुकाबले में 2 हैं और इन 2 के मुकाबले में सा है। यहाँ भी सा के मुकाबले में 1 नुक्ता और 2 नुक्ते वाले हैं, यहाँ भी सा के मुकाबले में 1 नुक्ता और 2 नुक्ते वाले हैं, लेकिन यहाँ पे सा का मुकाबिल कोई नहीं है। यहाँ भी सा के मुकाबिल हरूफ आएंगे, क्योंकि सा को
اوپر والے نقطوں کے اعتبار سے تقابل میں ذکر کیا ہے۔ اب با یا اور نون تا سا، یہ با تا سا نون یا جو 5 حروف ہیں، یہ 5 حروف جو ہے پہلے دیگر حروف کے ساتھ جوڑے، لیکن قرآن میں یہ 5 حروف، یہ با تا سا یعنی یہی 5 حروف ان ہی کے اندر جو 5واں حرف ہے یا اس کے ساتھ بھی جڑتے ہیں۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ یہ 5 حروف جب آپس میں جڑے، مثلا با تا کے ساتھ جڑے، تا سا کے ساتھ جڑے، تو اس کی شکل کچھ اور بنتی ہے۔ لیکن مثال کے طور پر آپ دیکھیں با تا، ہم نے یہ تا ہے تو اس کے ساتھ با جوڑی تو با یوں آ گئی ہے جی، سا کے ساتھ بھی جوڑے تو با یوں آتی ہے جی، نون کے ساتھ بھی جوڑے تو با یوں ہی آتی ہے۔ لیکن جب ہم ان حروف کو جوڑتے ہیں یا کے ساتھ، اس یا کے ساتھ با تا سا نون کو، تو پھر ان کی شکل یہ والی نہیں آتی، پھر کچھ شکل ان کی یوں بن جاتی ہے با تا سا کی۔ تو اب یہ دکھا رہے ہیں کہ جس طرح یہ حروف دیگر حروف کے ساتھ جڑتے ہیں تو ان کی کیا شکل بنتی ہے، اسی طرح کہتے ہیں کہ یہ حروف جب آپس میں ملیں، یہی با تا سا نون یا جب آپس میں ملیں تو پھر بھی ان کی شکل ایک اور بنتی ہے۔ جب آپس میں ملے تو یا کے ساتھ ان کے لکھنے کا سٹائل اور ہوتا ہے، اور باقی حروف جب آپس میں جڑتے ہیں تو پھر لکھنے کا سٹائل اور ہوتا ہے۔ اب ان 5 میں سے 4 کو ان ہی کے 5واں جو حرف ہے یا اس کے ساتھ جوڑ کے دکھاتے ہیں، اور حروف کی ترتیب جو میں نے اوپر لکھی ہے وہ یہ ہے۔ نورانی قاعدے میں سب سے پہلا لفظ ہے با یا۔ اب دیکھیں یہ با ہے اور یہ یا ہے جی، لکھنے میں تھوڑا سا ایسے فرق آ رہا ہے، با یا یہ دو قریب قریب ہوں گے کیونکہ نیچے نقطے کے اعتبار سے ہیں اوپر، اور جہاں جو یا لائی ہے یہ بھی ایسے ہی آتی ہے، بڑی یا بھی ایسے ہی آتی ہے، نون یا تا یا سا یا۔ اب یہ دیکھ لیں، نون یا تا یا سا یا، نیچے نقطے ہیں، ایک ہو تو با ہے، 2 ہو تو یا ہے، اوپر ہے 1 ہو تو نون ہے، 2 ہو تو تا ہے، 3 ہو تو سا ہے۔ اب ان ہی 5 میں سے انہوں نے 4 کو یا کے ساتھ جوڑا اور یا کو بھی یا کے ساتھ جوڑا، یا کو بھی یعنی یا بھی جب یا کے ساتھ جڑے تو اس سٹائل میں جڑتی ہے، اور باقی یہ 4 حروف بھی یا کے ساتھ جڑے تو اس سٹائل میں جڑتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں انہوں نے کتنی باریکی کے ساتھ اور کتنی تدبر اور غور و فکر کے ساتھ اس چیز کی پہچان کروائی ہے۔ اب سامعین یہاں ذہن میں رکھیں کہ یہاں جو دوسرا حرف ہے، دیکھیں آپ 5 جگہ الف ہے، 5 جگہ سین ہے، 5 جگہ ہا ہے، 5 جگہ میم ہے اور 5 جگہ یا ہے۔ یہ دوسرا حرف 5 جگہ ایک ایک رکھا ہے، اس کی وجہ میں نے پہلے بتا دی ہے تاکہ بچے کے لیے آسانی ہو، بچے کو اس دوسرے حرف میں غور فکر کی ضرورت نہ پڑے، پہلے پہ پڑے، بس بچہ یہاں اس کو تو دیکھ لیا اس نے کہ یا ہے، تو بس اس کا سوچے کیا ہے جی، با ہے، ایک نقطہ ہے، نیچے 2 ہیں تو یا ہے جی، اوپر ایک نقطہ آ گیا تو نون ہے، اوپر 2 آ گئے ہیں تو تا ہے، اوپر 3 آ گئے ہیں تو سا ہے۔ یہاں جو دوسرا حرف ہے وہ تو مجبوراً ہے کہ حرف کو جوڑ کے دکھانا تھا، اگر دوسرے حرف کے بغیر حرف جڑ سکتا تو دوسرے حرف کو ذکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، دوسرا تو آ گیا اس مجبوری سے کہ حرف کو جوڑنا ہے۔ مقصود یہاں تو وہ حروف ہوتے ہیں جن کی پہچان کروائی جا رہی ہو، تو نورانی قاعدے میں یہاں مقصود با تا سا نون یا یہ 5 حرف ہیں اور ان کی پہچان اچھی طریقے سے کر لینی چاہیے۔ مزید تفصیل اس کی آگے جو ہے وہ لام کے ساتھ اور نون کے ساتھ دوبارہ دکھایا گیا ہے۔ اس وقت تک کے لیے بندہ وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔